و از احسان خداوندی عجب نیست. सलाम। गुज़िश्ता नशस्तों में हमने अर्ज़ किया कि अगर हमारा वजूद अंदर से ख़ाली हो तो उसके लिए मुमकिन होता है कि उसे नूर मारिफत से भर दिया जाए। मौलाना जलालुद्दीन रूमी जो एक अज़ीम शायर और मुअल्लिम रूहानियत थे, उन्होंने फरमाया कि हमारी मिसाल बांसुरी की सी है जिसमें से उसी सूरत में अच्छी आवाज़ निकल सकती है जब वो अंदर से खाली हो। ऐसी बांसुरी जो अंदर से भरी हुई हो उससे कोई आवाज़ नहीं निकल सकती। अगर हम इस मरहले को पहुंच जाएं कि हमारा वजूद अंदर से खाली हो तो हमारे बांसुरी जैसे वजूद में गन्ने की मिठास पैदा हो जाएगी। فریاد لب دلبر خشک است لب مهتر، خوش با شکم خالی می نالد و چون سرنا. خالی شو و خالی به، لب بر لب ناینه، چون نی ز دمش پر شو آنگاه شکر میخوام. مولانا میگه که نی وجودتون رو خالی کنید تا آن نایی لب بر لب شما بگذاره و در شما بدمه تا آوازهای زیبا، موسیقی دلنشین از زبان شما جاری بشه. مثل یک سرنا، یک ساز بادی هست، تا درونش خالی نباشه این هوا درش جریان پیدا نمیکنه. برای اینکه بهره‌مند باشیم از دمش الهی باید درون رو خالی نگه داریم و ماه مبارک رمضان فرصت خوبی است برای این کار. بدرود.